इस्लामी जमीयत पाकिस्तान। मैं एक बार फिर इस्लामी जमीयत पाकिस्तान की जानिब से आपको डेटेड आमद से खुशामदीद कहता हूँ और तमाम फोटोग्राफर्स, रिपोर्टर्स, कैमरामैन और तमाम साहब हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल के हमारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तशरीफ लाए। मोहतरम साथी हजरात, अभी इस्लामी जमीयत तलबा पूरे पाकिस्तान में तालीम से तामीर को उन्वान से एक बहुत डाइवर्सिफाइड और मल्टी डायमेंशनल किस्म की कैंपेन लॉन्च करके चला रही है, जहाँ एक तरफ पूरी सोसाइटी की सोशल, मोरल और इथिकल वैल्यूज़ को हम रिवाइव करना चाहते हैं, वहीं हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के जितने नहीं हो बासलाहियत तलबा हैं हम उनको प्लेटफॉर्म और स्टेज मुहैया करें जहाँ पर वो अपनी सलाहियत का इजहार भी कर सकें और उसके साथ साथ हम उनको मज़ीद प्रोमोट कर सकें, आगे बढ़ा सकें कि पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के अंदर वो अपना किरदार अदा कर सकें। और इन तमाम चीज़ों के साथ इस्लामी जमीयत तलबा पाकिस्तान के तालीमी मसाइल के हल के लिए भी बरसर पैकार है। आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान की हायर एजुकेशन के साथ दरपेश आया है, वो पाकिस्तान की जामियात के अंदर फीसों में होने वाला इजाफा है। और अलमिया ये है कि पाकिस्तान में आने वाली हर हुकूमत इस बात का ऐलान करती है कि वो तालीम को फैसिलिटेट करेगी, तालीम को बजट प्रोवाइड करेगी, लेकिन करती बिल्कुल इसके अलग रकम है, इसके बरखिलाफ करती है। यानी तहरीक इंसाफ की हुकूमत से आने से पहले जो 2018 का बजट पेश हुआ उसके अंदर हायर एजुकेशन को 65 अरब रुपए खर्च किए गए थे, लेकिन तहरीक इंसाफ की पहली हुकूमत ने इसके ऊपर 6 अरब रुपए का कट लगाया था और 59 अरब रुपए के बजट का ऐलान किया था। और इस साल ये जो 2020-21 फिस्कल ईयर का बजट तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पेश किया तो ये 64 अरब रुपए का बजट है कि जो हायर एजुकेशन की हुकूमत ने पेश किया। यानी 2020-21 में जो इन्होंने तालीम के लिए बजट मुख्तस किया है वो 2018-19 के बजट से भी कम है। और अलमिया इसके साथ किया है कि एक तरफ तो हमारी हायर एजुकेशन मुतालबा करती है हुकूमत से कि हम 104.95 अरब का मुतालबा करते हैं कि जिसके ज़रिए से पाकिस्तान में 70 से जायद जामियात और उनके कैंपसेस का निज़ाम अच्छे अंदाज में चलाने के काबिल हो सकेंगे। और हुकूमत इसके ऊपर हायर एजुकेशन के साथ कमिट करती है कि हम आपको 70 अरब रुपये का बजट प्रोवाइड करेंगे, लेकिन हुकूमत खुद अपना दावा, अपना वादा, अपनी कमिटमेंट भी पूरी नहीं कर पाती और तालीम के साथ ये घिनौना मजाक करती है। इसका नुकसान ये क्या हुआ? इसका नुकसान ये हुआ कि जब हुकूमत ने बजट प्रोवाइड करना ख़त्म कर दिया, जब हुकूमत ने ग्रांट देनी ख़त्म कर दी या कम कर दी या इसके अंदर एक बहुत मेजर कट लगाया, तो ये सारा बर्डन फिर स्टूडेंट की तरफ किया और स्टूडेंट से फीस की मद के अंदर वसूली करना शुरू हो गई। इस्लामी जमीयत तलबा ने जब ये पूरी मुहिम लॉन्च की तो इसके साथ हमने अपने एक स्टेटिस्टिकल डेटा भी इकट्ठा किया कि जिसके मुताबिक इस्लामी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद की फ़ीसों में 2018 से 20 के दरमियान 30% से 60% तक मुख्तलिफ शोबाजात में बजट में इजाफा हुआ। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में 2018 से 20 के दरमियान 25 से 30% फीसों में इजाफा हुआ है। पेशावर के अंदर जितनी हमारी यूनिवर्सिटी, पेशावर यूनिवर्सिटी, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी और मेडिकल कॉलेज के अंदर कोई 25% से 50% तक बजट में इजाफा हुआ है। कराची यूनिवर्सिटी में 55% से 60% तक बजट में इजाफा हुआ है। सिंध यूनिवर्सिटी में 30% से 40% तक बजट में इजाफा हुआ है। और वो बलूचिस्तान जो मादनी वसाइल से मालामाल है, जहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में हुकूमत को इन्वेस्ट करना चाहिए और जिसके लिए हुकूमत अपने मुख्तलिफ पैकेजेस का ऐलान करती रहती है। अलमिया ये कि बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटी में भी 15% से 20% जहाँ गुर्बत है, अफलास है, वहाँ पर भी 15% से 20% बजट में इजाफा किया गया है। यूनिटी लाहौर जिसके वाइस चांसलर का आपने अगस्त में और जुलाई में बयान पढ़ा होगा कि मेरे पास तो अपनी तनख्वाह लेने के लिए पैसे नहीं बचे, उसने 65% फीसों में इजाफा किया है। और आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी कि कश्मीर के साथ तो पाकिस्तान को एक्स्ट्रा ताउन का मुजाहरा करना चाहिए, लेकिन वहाँ पर भी मुख्तलिफ शोबाजात में 35% से 40% तक बजट में इजाफा हुआ है। और इसका अमलन नुकसान क्या हुआ कि UNDP की जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक पाकिस्तान में हायर एजुकेशन में जो ड्रॉप आउट है उसका 75% फीसों में इजाफे की वजह से मौजूद है। एक तालिब इल्म के लिए तालीम हासिल करना मुश्किल हो गया है कि जो रियासत की जिम्मेदारी है, ठीक है, आइन तो हमारा कहता है कि 16 साल की उम्र तक तालीम को मुफ्त होना चाहिए, जो पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल नहीं है। लेकिन उसके बाद जो हायर एजुकेशन है, जो हमारी सेकेंडरी एजुकेशन है, उसको फैसिलिटेट करना भी हुकूमत की जिम्मेदारी है। लेकिन हुकूमत अपनी जिम्मेदारी से बरीज़िम्मा हो चुकी है, पाकिस्तान की जामियात से भी। और अभी हाल ये कि इस्लामाबाद के अंदर असातिज़ा बैठ कर मुजाहरा कर रहे हैं, तो उनकी तनख्वाहों का मसला है, उनको पेंशन नहीं मिल रही है, PhD के अंदर इशूज़ आ चुके हैं। हुकूमत जो तालीमी पॉलिसी लेकर आ रही है उसके अंदर बेशतर मसाइल मौजूद हैं। तलबा यहाँ बैठ कर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि जी तलबा के लिए तालीम हासिल करना मुश्किल हो गया है। 60,000, 70,000, 1,30,000 ये सरकारी जामियात की सेमेस्टर फीसेज हैं। कौन है जो इन सेमेस्टर फीसेज का? और आप इस दौरान यानी पाकिस्तान के खुद हुकूमती स्टेटिस्टिक्स ये बताते हैं कि 2016 से 2019 में
जो आपकी हाउस होल्ड इनकम है उसमें 16% इजाफा हुआ है। बस एक तरफ आपकी आमदनी में महज 16% इजाफा हो रहा है, लेकिन आपकी फीसों के अंदर 30% से लेकर 60% तक इजाफा हो रहा है। इसलिए इस्लामी जमीयत तलबा फीसों में इस इजाफे को कैटेगोरिकली मुस्तरद करती है। हम ये समझते हैं कि फीसों में होने वाले इस इजाफे को वापस लेना चाहिए। और ये जो HEC बनाई गई थी, भाई ये किस मर्ज की दवा है? ये इस मर्ज की दवा है कि साल में एक बार बयान दे दे कि हमें 104 बिलियन बजट चाहिए, उसके बाद अल्लाह खैर अल्लाह, और हुकूमत जितना बजट दे दे फिर उसके ऊपर खामोशी से आगे बढ़ना शुरू कर दे। भाई ये काम नहीं है HEC का। HEC का काम है कि पाकिस्तान की जामियात की नुमाइंदगी करे, हुकूमत से वो बजट हासिल करे। और देखें, ये 2000 साल जब बजट के अंदर मेजर प्रिंट लगा था, तो उस वक्त जामियात की ग्रांट के अंदर 30 से 35% तमाम जामियात की ग्रांट्स के अंदर कमी हुई थी, और वो बर्डन इन जामियात ने फिर तालिब इल्मों पर डालना शुरू कर दिया था। तो जामियात की ग्रांट बढ़नी चाहिए, हुकूमत को HEC को इसका इंतजाम करना चाहिए। और ये जितनी सियासी जमातें हैं कि जब वादा करती हैं, हुकूमत यानी इलेक्शन कैंपेन के दौरान इस बात का ऐलान करती हैं, अपने मंशूर का ऐलान करती हैं, कहती हैं कि हम तालीम को 4% से 5% GDP का बजट देना चाहते हैं। लेकिन जो अभी आखिरी स्टेटिस्टिकल डेटा हमारे पास आया है 2018-19 का, उस वक्त तो खैर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, लेकिन उसने भी महज 2.6% बजट दिया था कुल GDP का तालीम को। इसलिए तालीम को जब तक 5, और अभी इसके नतीजे में हालात के बने कि पाकिस्तान यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो UNDP ने जारी किया है, तो उसमें पूरी जनूबी एशिया के अंदर सबसे नीचे अफगानिस्तान से हम बस ऊपर रह गए। यानी नेपाल, भूटान, श्रीलंका, इंडिया, जितने ममालिक यहाँ पर मौजूद है हमसे यहाँ नीचे मौजूद है। तो ये पाकिस्तान की तालीम को बजट भी मिलना चाहिए, और उसके नतीजे में पाकिस्तान तालीमी सूरत और फिर शरह खानदगी के अंदर बेहतरी आना चाहिए। एक तरफ तो यूनिसेफ ये बताता है कि पाकिस्तान में 22.8 मिलियन 5 से 16 साल तक की उम्र के 22.8 मिलियन बच्चे वो हैं जो आउट ऑफ स्कूल स्टूडेंट्स हैं, कि जो स्कूल की बुनियादी तालीम से महरूम है। और फिर वो अपने सर्वे के अंदर ये बताता है कि 22.8 मिलियन वो हैं कि जो 5 से 16 साल की उम्र तक का कुल 44% है, वो तालीम से महरूम है। तो होना तो ये चाहिए था कि वफाकी हुकूमत इसके ऊपर ज़्यादा इन्वेस्ट करती, लेकिन हुआ ये कि 2018 में जो 140 अरब रुपए कुल तालीम के लिए मुख्तस किए गए थे, 2020-21 के फिस्कल ईयर बजट में तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 117 अरब रुपए कर दिया। यानी जो 2015 और 16 के अंदर तालीम के लिए मुख्तस किया गया था, वो बजट तालीम के लिए मुख्तस किया 2020 और 21 के अंदर। तो हम इसको मुस्तरद करते हैं और हुकूमत से मुतालिबा करते हैं कि जी आप बजट में इजाफा करें, और बजट कम अज़ कम उतना मुख्तस करें कि जितना हायर एजुकेशन और जितना पाकिस्तान की ज़रूरत है। और GDP का 4% कम अज़ कम तालीम के लिए मुख्तस किया जाना चाहिए, क्योंकि अब तालीम सूबाई मैटर हो गया, और सूबाई मैटर के बाद जो आपकी GDP भी बनती है वो सारी सूबाई बजट और वफाकी बजट को मिलाकर बना करती है। तो इसका एहतमाम होना चाहिए और हुकूमत इस मामले में अपनी संजीदगी का इज़हार करे। दूसरा, तमाम सियासी जमातों को देखिए, अभी पाकिस्तान के अंदर एक पूरी पॉलिटिकल मोमेंटम चल रहा है, मूवमेंट चल रही है, तमाम जमातें अपने जलसे जुलूस मुजाहरे कर रही हैं, लेकिन ज़रा बताएं ना किस सियासी जमात की तरजीह के अंदर या निकात के अंदर तालीम की तरजीह के अंदर मौजूद है। तालीम की बात उसी वक्त करते हैं कि जब आपको वोट हासिल करने के लिए गलियों और मोहल्लों में आना पड़ता है, उसके बाद आप भूल जाते हैं। उसके बाद आप जितनी मुहिमात चलाते हैं, जितनी तहरीकें चलाते हैं, जितनी कैंपेन्स लॉन्च करते हैं, वो अपनी ज़ात और ज़ाती मफादात के उसूल के लिए क्या करते हैं, और आपकी तमाम चीज़ों का दायरा उसी के घूमता रहता है। तो भाई अब ये ड्रामा नहीं चलेगा, अब आपको तालीम को उसका जायज़ा देना पड़ेगा, और पाकिस्तान के तमाम सियासी जमातों को, तमाम सियासी अकाबिरीन को तालीम का हक हर तालिब इल्म को दिलवाने के लिए अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। अच्छा, ये सूरत हाल तो होगी जो हमारे सरकारी तालीमी इदारों के लिए। ये जो प्राइवेट तालीमी इदारों का पूरा धंधा पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, अंधेर नगरी चौपट राज है, कोई पूछने पाछने वाला नहीं है। यानी ये जो उर्दू का मुहावरा है बिल्कुल सही आता है कि पैसा फेंको और समाज जिसके पास में पैसे होंगे उतनी ज़्यादा अच्छी जामिया के अंदर दाखिला ले लेगा। किसी की 3 लाख फीस है, किसी की 5 लाख फीस है, किसी की 7 लाख फीस है। और सोने पे सुहागा ये है कि अब तो प्राइवेट जामियात में तालीम हासिल करने पर टैक्स तक वसूल किया जाता है। यानी जिसकी 2 लाख से ऊपर फीस होगी तो उसको 5% और 2% और 3% टैक्स देना पड़ेगा। तो ये कहाँ का निज़ाम है कि पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पे शरह खानदगी वैसे ही कम है। और देखिए प्राइवेट जामियात के एक तरफ हम प्राइवेट जामियात को बोलते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये मसला भी दरपेश है, क्या हमारी सरकारी जामियात में इतनी कैपेसिटी मौजूद है कि वो तमाम स्टूडेंट्स को इनरोल कर लें? जब वो कैपेसिटी वहाँ पर मौजूद नहीं है तो ये स्टूडेंट्स फिर प्राइवेट जामियात की तरफ जाते हैं। और प्राइवेट जामियात का ये हाल है, कोई रेगुलराइज नहीं कर रहा, कोई रेगुलरिटी अथॉरिटी इसकी मौजूद नहीं है कि इसका मियार तालीम कैसा है, इसका निज़ाम तालीम कैसा है, ये कौन सी फीस ले रहे हैं, क्या फीस ले रहे हैं। इसलिए मुतालबा करते हैं कि एक ऐसी रेगुलरिटी अथॉरिटी होनी चाहिए कि जो इन प्राइवेट जामियात के इस पूरे निज़ाम को देखे, इनके निज़ाम तालीम, इनके मियार तालीम पर नज़र रखे, इनके फी स्ट्रक्चर के एतबार से इनको पाबंद करे और पाकिस्तान के अंदर तालीम, और अगर उसके बाद
یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں اور آپ کو طالب علم کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے پرائیویٹ جامعات کو سبسڈی بھی دینی پڑتی ہے تو وہ بھی دیجیے، لیکن یہ اسی صورت میں دیں کہ جب آپ ان ساری پرائیویٹ جامعات کو پابند کیجیے کہ جناب آپ نے اس فری اسٹرکچر اور اس معیار اور اس سے کم نہیں ہونا، اس فری اسٹرکچر سے زیادہ نہیں ہونا. تو یہ کام حکومتوں کی ذمہ داری اور یہ ہو رہا ہے. آپ کے کئی پڑوس ممالک ایسے ہیں کہ جہاں پہ پرائیویٹ جامعات جب حکومت اتنا کام نہیں کر پا رہی ہوتی تو ان جامعات کو سبسڈی دی جاتی ہے. اس لیے اسلامی جمعیت طلبہ آج کی اس پریس کانفرنس کے ذریعے مطالبہ کرتی ہے کہ ایک تو تعلیمی بجٹ میں اضافہ کیا جائے، کل بجٹ میں بھی اضافہ کیا جائے، اور جو آپ HEC کا بجٹ دے رہے اس میں بھی اضافہ کیا جائے. اسی طرح یہ جو گرانٹ پہ گزشتہ عرصے میں کٹ لگا ہے اس کو بھی ختم کیا جائے، اضافی گرانٹ دی جائے اور اس کے ساتھ ساتھ معیار تعلیم کو بہتر کیا جائے. اسی طرح فیسوں میں کمی کی جائے، یعنی اگر آج سے 4 5 6 سال بعد جو اسٹوڈنٹس انٹرمیڈیٹ کر رہے ہوں گے تو 2 لاکھ روپے میں سرکاری جامعات کے اندر پڑھ رہے ہوں گے، جس اعتبار سے اور جس انداز سے فیسوں میں اضافہ ہو رہا ہے. تو فیسوں میں اضافے کو روکا جائے اور جو فیسوں میں اضافہ ہوا ہے اسے کم کیا جائے. اسی طریقے سے پرائیویٹ جامعات کو پابند کیا جائے کہ خاص فری اسٹرکچر سے زیادہ وہ اپنی فیسیں نہیں رکھیں گی اور ان کے معیار تعلیم کو اور نظام تعلیم کو بہتر کیا جائے. اور یہ جو پرائیویٹ جامعات کی صورت میں بھی ایک طبقاتی نظام تعلیم موجود ہے، یہ طبقاتی نظام تعلیم پورے معاشرے کے لیے زہر قاتل کی حیثیت ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو تعلیم پر ٹیکس لاگو کیا گیا ہے، یہ تعلیم کا ٹیکس ختم کیا جائے. یعنی اب پاکستان کے اندر تعلیم حاصل کرنے میں بھی ٹیکس دیا جائے گا. یہ کہاں ہوتا ہے؟ اس لیے تعلیم پر رائج یا تعلیم پر لاگو ہر قسم کے ٹیکس کو ختم کیا جائے، اور یہی اسلامی جمعیت طلبہ کا مسئلہ ہے. ایک اور مسئلہ جو سردست ابھی ہے کہ گزشتہ عرصے کے اندر پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کو ختم کر کے PMC قائم کی گئی ہے. پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل وہ ادارہ تھا کہ جو منتخب باڈی ہوا کرتی تھی، ڈاکٹرس کو ڈاکٹرس میں سے کچھ لوگ کیا کرتے تھے جو نظام کو چلایا کرتے تھے. تو اس حکومت نے اس کے اوپر پہلے تو یہ شفقون مارا کہ اس کو پریزیڈینشیل آرڈیننس کے ذریعے ختم کیا، سپریم کورٹ نے اس کو نل اینڈ وائڈ کیا. پھر یہ اسمبلی کے اندر FATF کے ساتھ جب اپوزیشن بائیکاٹ پہ تھی تو اب پتہ نہیں ان کی آپس میں ملی بھگت ہوتی ہے یا واقعتاً کوئی سنسیئر ہوتا ہے، دلوں کا حال تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لیکن ہوا یہی ہے کہ اپوزیشن بائیکاٹ پہ رہی ہے اور پیچھے FATF اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے PMC کا قانون لاگو کر دیا. اور صرف 20 دن پہلے، یعنی یہ حرکت دیکھیں کیا، صرف 20 دن پہلے یہ قانون لے کر آئے ہیں کہ اب ان کے امتحانات ایک ساتھ ہوں گے. چلیں امتحانات ساتھ ہونے کا تو پہلے بتا دیا تھا، نصاب تبدیل کر دیا گیا ہے. اور پاکستان کے اندر یہ جو انٹری ٹیسٹ ہے، ویسے تو یہ بات ذہن میں رہے گی اسلامی جمعیت طلبہ واحد تنظیم ہے کہ جس نے انٹری ٹیسٹ کی بھی مخالفت کی تھی، تو پورے نظام تعلیم پر عدم اعتماد ہے. لیکن 20 دن پہلے انہوں نے انٹری ٹیسٹ کے پورے نصاب میں تبدیلی کر دی اور کہا کہ اس نصاب کے تحت آپ کو انٹری ٹیسٹ دیا جائے گا. یہ پتہ نہیں کہ دنیا کے اندر رہتے ہیں، مثالیں آکسفورڈ اور ہارورڈ کی دیا کرتے ہیں، عمل پتہ نہیں کہاں کا کرتے ہیں. یہ برطانیہ کے اندر انہوں نے اپنے میڈیکل کے اس نظام میں تبدیلی کی. 2018 میں انہوں نے بتایا کہ 2025 کے اندر، 7 سال پہلے بتایا کہ 2025 کے اندر ہمارے نظام کے اندر یہ اور یہ تبدیلیاں لاگو ہو جائیں گی، رونما ہو جائیں گی، یا یہ چینجز آ جائیں گی ہمارے نظام کے اندر. اور یہاں 20 دن پہلے بتایا جاتا ہے. جو اسٹوڈنٹس کے اندر اس حوالے سے اضطراب موجود ہے. اور یہ دیکھیں PMC خود، یعنی یہاں کنفلکٹ آف انٹرسٹ سب سے بڑا یہ آ رہا ہے کہ انہوں نے اس کے اندر سب کو شامل کر دیا ہے. آپ نے اس کو عجیب قسم کا ملغوبہ بنا دیا ہے کہ اس کے اندر فلنتھروپسٹ بھی ہوں گے، اس کے اندر سول سوسائٹی کے لوگ بھی ہوں گے. ڈاکٹروں کو سول سوسائٹی اور فلنتھروپسٹ کہاں سے چلائیں گے بھائی؟ ڈاکٹروں کی کوئی ایسوسیشن ہے، ان کا ادارہ ہے، تو ڈاکٹرس کو ہی چلانا چاہیے اور ان کو ہی انتخاب کرنا چاہیے کہ ہمارے ذمہ داران کون ہوں گے، وہ کون اہل ہے کہ جو اس کو بہتر انداز میں چلا سکے. پھر اس کے اندر ان پرائیویٹ کالجز کی نمائندگی دے دی گئی کہ جن کو ریگولیٹ کرنا ان کو مقصود ہے. یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. میں کیسے اپنے آپ کو ریگولیٹ کر سکتا ہوں؟ ریگولیٹ تو وہی کرے گا جو مجھ پر بالادست ہوگا. اور PMDC جو منتخب ادارہ تھا اس کو ختم کر کے انہوں نے ایک نامزد باڈی جو وزیر اعظم کے ماتحت ہوگی. اب پتہ نہیں اپنے کسی رشتہ دار کو نوازنا ہے. تو اس لیے یہ تعلیمی اداروں کے اندر اور تعلیم کے ساتھ یہ سیاست گیری اور سیاست بازی نہیں کرنی چاہیے کہ جس کے ذریعے تعلیم ہمارے ہاتھ کی چھڑی، ہماری جیب کی گھڑی اور ہماری گھڑی کی مٹھی بن جائے اور جس طرح چاہیں ہم اس کو استعمال کرنا شروع ہو جائیں. جس کو جب جیسے چاہیں داخلے دینا شروع کر دیں، جس کو جب جیسے چاہیں بجٹ دینا شروع کر دیں اور جس کو جب جیسے چاہیں نوازنا شروع کر دیں. اس کے بعد انہوں نے مزید ایک شفقون مارا کہ 5 سال ایک طالب علم. اب آپ کو پتہ ہے کہ یہ میڈیکل اسٹڈیز پہلے اس میں ایئرلی ایگزامینیشن ہوتے تھے، پھر سیمسٹر ایگزامینیشن آئے. اب اس کے اندر ماڈیول سسٹم آ گیا. ہر مہینے 1.5 مہینے پہ آپ کسی میڈیکل کے اسٹوڈنٹ کو کبھی بھی پکڑ لیں، وہ پیپر دے رہا ہوگا یا پڑھائی کر رہا ہوگا. تو وہ 5 سال اپنی اتنی ٹف اسٹڈیز سے گزرے گا تو اس کو پریکٹس کرنے کے لیے پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی جان آپ نے ایک اور ایگزامینیشن NLE کی عنوان سے دینا ہوگا کہ جس کے بعد آپ کی لائسنسنگ ہوگی اور آپ پریکٹس کر سکیں گے. تو ہم اس PMC کو مسترد کرتے ہیں، کیٹیگوریکلی مسترد کرتے ہیں. کوئی ایف اینڈ بٹ اس کے اندر شامل نہیں ہے. اس پورے آرڈیننس کو واپس لینا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو امتحانی نظام اور نصاب میں تبدیلی کی ہے اس کو ختم کیا جائے. اور دیکھیں اس کے بعد ایک تفریق پیدا ہو رہی ہے
انتشار کی صورتحال ہے. صبح ہم کہہ رہے ہیں کہ مختلف ٹیسٹوں میں شروع کر دیں گے. پنجاب اور خیبر ایک طرف جانا ہوگا, بلوچستان تیسری طرف جانا ہوگا. تو یہ انتشار, یہ تفریق, یہ پاکستان کو مزید تقسیم کرے گا. تو اس انتشار سے بچا جائے اور حکمران اس کا انتظام کریں. اسی طرح یہ جو 5 سال کی تعلیم کے بعد NLE کے ٹیسٹ ہے, اس کو بھی نل اینڈ وائڈ کیا جائے. اور اسلامی جمعیت طلبہ, اب یہ تو تمام چیزیں جو ہمارے مطالبات کی صورت میں موجود ہیں. جی سوالات ہوں, یہ تمام چیزیں جو ہمارے مطالبات کی صورت میں موجود ہیں. کچھ چیزوں کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ فی الفور اپنے لائے عمل کا اعلان کرتی ہے. ایک تو جی پہلے بات کرنے پر انشاءاللہ آپ کو سوالات جی کچھ دنوں کو اسلامی جمعیت طلبہ ٹیوزڈے کے دن انشاءاللہ اسلامی جمعیت طلبہ کے مرکزی سیکریٹریٹ کے اندر ڈاکٹرز کنونشن منعقد کر رہی ہے, جس کے اندر ان تمام اکائیوں کو ہم یہاں پر جمع کریں گے. اور اس کے بعد یہاں سے ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کریں گے کہ جس کے اندر یہ بات واضح ہوگی کہ یہ ڈاکٹرز اور اس سے منسلک جتنے افراد ہیں یہ اس PMC کے قانون کو مسترد کرتے ہیں. ابھی پورے ملک کے اندر مظاہرے کیے جائیں گے, جامعات کے اندر تحریک کا آغاز کیا جائے گا, طلباء کو اویئر کیا جائے گا, موبلائز کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اسلامی جمعیت طلبہ کے مرکز کا اوپر پاکستان کے حکمرانوں سے اور سیاسی جماعتوں سے ملاقات کرے گا. اور اگر یہ 10-12 دنوں کے اندر ہمارے مطالبات کے اوپر کوئی سنجیدہ کوشش نہیں ہوتی تو پھر ہم آئندہ کے لائے عمل کا بھی اعلان کرتے ہیں. اور بالکل اسلامی جمعیت طلبہ ایوانوں کے گھیراؤ سے اور ان ساری چیزوں سے دریغ نہیں کریں گے. جب اسلامی جمعیت طلبہ نے جو قدم اٹھانا ہوگا ڈسٹرکٹ بھی چھوڑ کے اٹھائیں گے. اور ہم حکمرانوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ دیکھیں 5 سال کے اندر آپ نے تعلیم کے بجٹ میں کمی کی, AGC کے بجٹ میں کمی کی, لیکن جس طرح آپ نے 3 سے 4 سالوں کے اندر فوج کی جتنی جامعات ہیں اس کے بجٹ میں اضافہ کیا ہے, اسی طرح پاکستان کی عام عوام کی جامعات کے بجٹ میں بھی اضافہ کیا جائے. یعنی یہ جتنے گیریزنس اور کنٹونمنٹ کالجز اور یونیورسٹیز ہیں ان کے بجٹ میں کمی نہیں ہوئی ہے. بجٹ میں کمی ہوئی ہے تو ہم جیسے عام طالب علموں کی جامعات اور اس کے اندر بجٹ میں کٹوتی ہوئی ہے. تو اسلامی جمعیت طلبہ اعلان کرتی ہے کہ ہم یہاں سے اپنی طلبہ تحریک کا اناؤنس کرتے ہیں. پورے ملک کی جامعات, گلی, محلہ, بستی, تعلیمی اداروں کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ مظاہرے کرے گی, طلبہ کو موبلائز کرے گی اور طلبہ کو اویئر کرے گی کہ ان کے اوپر ہونے والے ظلم کو ختم ہونا چاہیے. تمام سیاسی جماعتوں سے, حکمرانوں سے ملاقاتیں کر کے ہم اپنے مطالبات پہنچائیں گے. اور اگر ہمارے مطالبات پر کام نہیں کرے گئے تو ہم آئندہ کے لائے عمل کا بھی اعلان کریں گے اور ایوانوں کے گھیراؤ کا بھی اعلان کریں گے. اور اس کے ساتھ اگلے منگل کو انشاءاللہ اس مرکز اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کے اندر ایک بڑا ڈاکٹرز کنونشن منعقد کریں گے. پورے پاکستان سے میڈیکل اسٹوڈنٹس اور ڈاکٹرز کے نمائندے اکٹھے ہوں گے اور PMC کے اس قانون کے خلاف, اس ظالمانہ قانون کے خلاف مشترکہ اعلامیہ جاری کریں گے. میں ایک بار پھر آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں.